अल्लाह ताला का सिस्टम मुझे आंटी सुगरा ने समझाया था। मैं लाहौर में पढ़ता था। हम 4 लड़कों ने मिलकर 2 कमरों का फ्लैट किराए पर ले रखा था। हमारी रोज़ाना बर्तन धोने, बाथरूम साफ़ करने और खाना पकाने पर लड़ाई होती थी। मुझे बर्तन धोने से चिढ़ थी और मेरे रूममेट मुझे हमेशा ये फरीज़ा सौंप देते थे। चुनाचे मैं हर दूसरे दिन लड़ झगड़ कर फ्लैट से निकल जाता था। मोहल्ले का एक लड़का मेरा दोस्त बन गया। मैं अक्सर रात के वक्त इसके साथ वॉक किया करता था। एक शाम मेरा झगड़ा हुआ और मैं इसके घर चला गया। वो इस वक्त खाना खा रहा था। इसकी वालिदा ने मुझे भी खाने की पेशकश की। मैं 1.5 दिन से भूखा था। मैंने फ़ौरन ऑफ़र कबूल कर ली। आंटी सुगरा ने इस दिन कोफ्ते बना रखे थे। मैं भूखा था और कोफ्ते शानदार थे, लिहाजा मैंने जी भरकर खाना खाया और इससे ज़्यादा जज्बे और जोश से आंटी के कोफ्तों की तारीफ़ की। मैंने महसूस किया मैं जितना आंटी के कोफ्तों की तारीफ़ करता जा रहा हूँ, आंटी इतने ही कोफ्ते मेरी प्लेट में डाल रही हैं। मैं खाकर थक गया, मगर आंटी का जज्बा खिदमत नहीं थका। वो मुझे मज़ीद खिलाना चाह रही थी। बहरहाल खाना ख़त्म हो गया। मैंने अपने दोस्त और आंटी का शुक्रिया अदा किया और रुख़्सत चाही। मैं जब इनके घर की दहलीज पार करने लगा तो आंटी ने मुझे सालन की पतीली पकड़ाई और नहायत प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरकर बोली, बेटा आप ये कोफ्ते ले जाओ, खुद भी खाना और अपने रूममेट्स को भी खिला देना। मैंने सर झुकाकर इनका शुक्रिया अदा किया और पतीली लेकर अपने फ्लैट पहुंच गया। हमने अगले 2 दिन खाना नहीं बनाया। हम सब कोफ्ते खाते रहे और आंटी के लिए दुआएं करते रहे। और इसके बाद हम जब भी खाना नहीं बनाते थे तो हम आंटी की बेल बजा देते थे और वो बहुत मोहब्बत से हमें कोफ्तों का डोंगा पकड़ा देती थी। हमारी दिलचस्पी देखकर आंटी ने कोफ्तों को अपने रोज़ाना के मेन्यू का हिस्सा बना लिया। वो रोज़ कोफ्ते बनाती थी और हमें भिजवा देती थी। इस मौके के बाद मेरे रूममेट मेरी बहुत इज्जत करने लगे और उन्होंने मेरी ड्यूटी बर्तन धोने से तब्दील करके वाशरूम की सफाई पर लगा दी। मैं आज भी ये फैसला नहीं कर सका ये मेरी प्रमोशन थी या डिमोशन। मैंने एक दिन आंटी से पूछा, आप हमारे लिए रोज़ाना क्यों ज़हमत करती हैं? आप खुद कीमा लेकर आती हैं, इसमें मिसालें गूंथती हैं, 5 घंटे लगाकर कोफ्ते बनाती हैं और फिर हम जैसे लोफरों को खिला देती हैं। आपको इस मुशक्क़त का क्या फ़ायदा होता है? आंटी ने हंसकर मेरे बाजू पर हल्का सा थप्पड़ मारा और बोली, बेटा ये मुशक्क़त से ज़हमत नहीं है, मैं ये काम खुशी से करती हूँ। वो थोड़ा सा रुक कर बोली, बेटा मुझे बचपन से कोफ्ते बनाने का शौक़ था। मैंने ये अपनी वालिदा और दादी से सीखे थे। मैं हफ्ते में 2 मरतबा ये बनाती थी, मगर कभी किसी ने इनकी तारीफ़ नहीं की। तुम पहले शख्स थे जिसने दिल से मेरे आर्ट की तारीफ़ की थी। मुझे वो सुनकर बेइंतहा खुशी हुई और मैं इस दिन के सदके आज तक तुम्हारी और तुम्हारे रूममेट्स की खिदमत कर रही हूँ। ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने रोज़े अव्वल से लेकर इस दिन तक दिल से आंटी के कोफ्तों की तारीफ़ नहीं की थी। हमें बस मुफ्त खाना मिल जाता था, चुनाचे हम आंटी को मक्खन लगाते थे, लेकिन आंटी के दिल में हमारे इन अल्फाज की क्या वैल्यू थी मुझे इस दिन पता चला। और मैंने इसके बाद हर शख्स की मेहरबानी, दिलदारी और नवाजिश का दिलो जान से शुक्रिया अदा करना शुरू कर दिया। आप यकीन करें, हर शख्स ने शुक्रिया के बाद अपनी नवाजिश, दिलदारी और मेहरबानी में इजाफ़ा कर दिया। इसका दिल वसी से वसी तर होता चला गया। मेरी ज़िंदगी में आज तक कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा जब किसी शख्स ने मुझ पर मेहरबानी की हो और मैंने आगे बढ़कर इसका शुक्रिया अदा ना किया हो। हत्ता कि अगर कोई शख्स ज़्यादती भी कर जाए तो मैं इससे राब्ता करके इसे बताता हूँ, मेरे दिल में आपके ख़िलाफ़ कोई कदोरत, कोई रंजिश नहीं। ये आपका हक़ था, आपने ये इस्तेमाल किया, मुझे कोई एतराज़ नहीं। बस अगर आपके पास कभी वक्त हुआ तो आप मुझे चंद लम्हे इनायत कर दीजिएगा, मैं आपको अपना मौक़िफ़ भी दे दूँगा। आप यकीन करें, इसके बाद मेरे इस शख्स के साथ ज़्यादा शानदार ताल्लुकात उस्तवार हो गए। मैंने आगे चलकर इस मामूली सी आदत से अंदाज़ा लगाया, अल्लाह ताला का सिस्टम भी आंटी सुगरा के कोफ्तों जैसा है। अल्लाह अपने बंदों को नवाजता है। इसकी नवाजिशात कुल इंसानियत के लिए होती हैं, लेकिन हम में से जो शख्स इसकी नवाजिश पर इसकी हमदो सना करता है, इसका शुक्र अदा करता है, अल्लाह ताला इसे हजूम से अलग करके इस पर अपनी नवाजिशात की बारिश कर देता है। वो इसकी प्लेट में कोफ्ते डालता चला जाता है, यहाँ तक कि इंसान थक जाता है, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत नहीं थकती। आपने बादशाहों के किस्से सुने होंगे। बादशाह जब किसी शख्स को इनाम देता था और वो जोकर बादशाह की दरिया दिली, नवाजिश और मेहरबानी का शुक्रिया अदा करता था, तो बादशाह इसके इनाम और मेहरबानी में इजाफा कर देता था। अल्लाह ताला बादशाहों का बादशाह है,
یہ بھی شکریہ اور شکر کرنے والوں پر اپنی مہربانی بڑھا دیتا ہے۔ میں نے بچپن میں کتابیں پڑھنا اور علماء کی محفل میں بیٹھنا شروع کر دیا تھا۔ اللہ نے مہربانی کی، میں نے آنٹی وغیرہ کا فارمولہ لگایا، میں اللہ کا شکر ادا کرتا چلا گیا اور اپنے علم کی طرف کھلنے والے دروازے مجھ پر کھولتا چلا گیا۔ میں آج بھی علم کی شرح پر پیدل چل رہا ہوں اور اللہ کی نعمت کا شکر ادا کر رہا ہوں۔ سفر کا شوق ہوا تو اللہ کی بنائی ہر جگہ پر گیا، اس کی بنائی دنیا کی تعریف کی اور اللہ تعالیٰ نے جواب میں میری پلیٹ میں مزید کوفتے ڈال دیے۔ اس نے سفر کے اور راستے کھول دیے۔ اللہ تعالیٰ نے معاشی آزادی عنایت کی، میں نے اس کا شکر ادا کیا، اس کی رحمت، اس کی عنایت کی تعریف کی اور اللہ تعالیٰ نے میری پلیٹ کے کوفتے مزید بڑھا دیے۔ میرا بیٹا ٹورزم کمپنی چلا رہا ہے۔ یہ 2 سال قبل پریشان تھا۔ میں اسے گوہر اجاز صاحب کے پاس لے گیا۔ گوہر اجاز صاحب پریکٹیکل فلاسفر ہیں۔ انہوں نے زندگی سے جو کچھ سیکھا، اس سے انہوں نے فلاسفی کی شکل دے دی۔ میں اکثر اپنے بزنس مین دوستوں سے کہتا ہوں، آپ نے اگر بزنس سیکھنا ہے تو گوہر اجاز سے سیکھیں۔ یہ شخص قرض، سود اور بینکوں کے بغیر کھربوں روپے کا کاروبار کر رہا ہے۔ آپ کو اسے سیکھنا چاہیے۔ میں بیٹے کو گوہر اجاز کے پاس لے گیا۔ گوہر بھائی نے مشورہ دیا، تم اگر کاروبار میں مستقل ترقی کرنا چاہتے ہو تو بھوکوں کو کھانا کھلانا شروع کر دو۔ ان کا کہنا تھا، میں زندگی میں ایک بار بری طرح پھنس گیا تھا۔ میں پریشانی میں کسی جگہ کھڑا تھا، سامنے بورڈ پر قرآن مجید کی آیت تحریر تھی، اور وہ کھلاتے ہیں کھانا ان کی محبت میں مسکین اور یتیم اور قیدی کو۔ الدہر آیت نمبر 8۔ میں نے اس آیت میں دیے گئے اللہ کے حکم کے مطابق فوری طور پر لاہور کے اسپتال میں مریضوں کے لیے کھانا شروع کرا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے ہاتھ سے پکڑ کر مسائل کی دلدل سے باہر نکال دیا۔ بس وہ دن ہے اور آج کا دن ہے۔ میں لوگوں کا کھانا بڑھاتا جا رہا ہوں اور اللہ تعالیٰ میرے رزق میں اضافہ کرتا جا رہا ہے۔ میرے بیٹے نے یہ نصیحت پلے باندھ لی۔ اس نے اس نئے کام کا آغاز کیا اور میں روزانہ کی بنیاد پر اس کے کاروبار میں اضافہ دیکھ رہا ہوں۔ میرے ایک دوست ہوتے تھے سردار کامران، یہ ہمارے ساتھ سفر بھی کیا کرتے تھے۔ بہت پڑھے لکھے اور سمجھدار شخص تھے۔ پچھلے ماہ ان کا انتقال ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ تھے۔ انہوں نے ایک بار دعا کا اصل طریقہ بتایا تھا۔ ان کا کہنا تھا، دعا لفظوں کی محتاج نہیں ہونی چاہیے۔ آپ جب کسی شخص کو دیکھتے ہیں اور آپ کے ذہن میں جو خیال یا زبان پر جو الفاظ آتے ہیں وہ اصل دعا ہوتے ہیں۔ مثلاً آپ جب کوئی خوبصورت عمارت، شاندار گھر یا باغ دیکھتے ہیں اور آپ کی زبان سے بے اختیار سبحان اللہ یا واہ کیا بات ہے یا اللہ تعالیٰ نصیب کرے نکلتا ہے تو یہ دعا ہوتی ہے۔ اسی طرح بددعا بھی انسان کے اندر سے نکلتی ہے اور اس کے لیے بھی کسی قسم کے لفظ نہیں چاہیے ہوتے۔ مظلوم بس ظالم کو دیکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے عدالتی نظام کے الارم بجنے لگتے ہیں۔ حضرت زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ نے کیا خوب فرمایا تھا، آپ تبلیغ کے لیے جا رہے ہیں، کوشش کریں آپ کو زبان سے تبلیغ نہ کرنا پڑے۔ آپ کے کہنے کا مطلب تھا، مبلغ کا طرز عمل سب سے بڑی تبلیغ ہوتا ہے۔ انسان کو جب زبان سے تبلیغ کرنا پڑے تو اس کا مطلب ہوتا ہے اس کے پاس اپنے عمل سے دکھانے کے لیے زیادہ سامان موجود نہیں۔ دعا اور بد دعا دونوں نظر سے ہوتی ہیں۔ آپ آنکھوں سے اللہ کی نعمتیں دیکھیں، اس کا شکر ادا کریں اور کھل کر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، اور اس کے بعد اپنی پلیٹ کے کوفتے گنتے چلے جائیں۔ آپ گن گن کر کھا کھا کر تھک جائیں گے، لیکن قدرت کی عنایت نہیں تھکے گی۔ اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ نہیں روکے گا، اور یہ اللہ تعالیٰ کا اصل سسٹم ہے۔